जय मसीह की। खुदावंद आपके और आपके घरानों के साथ हो और आप सबकी हमेशा से हमेशा तक सलामती होती रहे, आमीन। सो मेरे अजीज़ों, आए हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम की तरफ आते हैं, उसकी बातों को देखते हैं, उसके वादों को देखते हैं। और इससे पहले मैं आपसे दरख्वास्त करती हूँ कि आप खुदावंद के इस कलाम को सुना करें, ईमान लाया करें, लाइक किया करें। ये आपने किसी इंसान को लाइक नहीं करना, उसके ज़िंदा कलाम को, उसकी बातों को लाइक करना है। लाइक करने का मतलब होता है कि आप उन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में लेते हैं, उन पर अमल करते हैं। सो मेरे अजीज़ों, आप इस कलाम को लाइक करें, शेयर करें, ताकि खुदावंद आपको रूह का मसा दे, आमीन। सो मेरे अजीज़ों, अब रोज़ों के अयाम शुरू हो रहे हैं और हम तमाम 40 रोज़ों को हम याद करते हैं जो खुदा यीशु मसीह ने रखे, ताकि वो शैतान से आजमाए जाने से पहले खुदा उनके रूह का मसा पाए। सो मेरे अजीज़ों, हम जो इंसानी तौर पर कमज़ोर हैं, हम भी रोज़े रखते हैं, लेकिन रोज़ा रखने का मतलब ये नहीं कि हम खाएं पिए नहीं और बाकी सब काम हम करते रहें। मेरे अजीज़ों, रोज़े का मकसद है कि हम अपनी वो बुरी आदतों को, जो हमें शैतान उभारता है काम करने के लिए, उस चीज़ से अपने आप को रोकें, अपने आप को तब्दील करें, खुदा उनके कलाम की तरफ आएँ। सो आजकल जो दुनिया में हालात चल रहे हैं, दुनिया आखिरत की तरफ जा रही है, हमारा खुदावंद दोबारा आने वाला है। सो मेरे अजीज़ों, हर तरफ जंग, हलाकतें, ज़लज़ले, तूफ़ान हैं, लेकिन हमें अपनी कौम के लिए, अपने बच्चों के लिए रोज़ों के अयाम में मेरे अजीज़ों रोज़ा रखें। इन तमाम मुश्किलात में, तकलीफ़ों में, जंग में खुदावंद के रूह के मसा को मांगे, अपनी कौम के लिए, अपने बेटों बेटियों के लिए, क्योंकि कौम की बेटे बेटियां भी हमारे हैं मेरे अजीज़ों। और हमारे बहन भाई जहाँ जंग में हैं, दुख तकलीफ़ में हैं, उनके लिए भी रोज़ा रखें और उनके लिए दुआ करें कि खुदावंद उनके लिए आसानियाँ पैदा करे, उनको ईमान की मजबूती दे, अपनी हिफाजत, अपनी निगहबानी में रखे। और सबसे बढ़कर हम अपनी ज़िंदगियों में तब्दीली के लिए रोज़ा रखें, ताकि खुदावंद हमारी सोचों को, हमारे ख्यालों को तब्दील करे और हम रूह का मसा पाएँ और खुदावंद के जलाल में बढ़ते जाएं। इन हालात को देखें, जिन मुल्कों में हमारे बच्चे महफूज नहीं हैं, वहाँ पर हम खुदावंद के रूह का मसा मांगे और अपने लिए हिकमत और दनाई मांगे, ईमान की मजबूती मांगे, ताकि खुदावंद हमें वो रूह का मसा, वो हिकमत दे, ताकि हम अपने बच्चों की रूहानी तौर पर तरबियत करें, उनकी हर एक बात पर नज़र रखें। सो मेरे अजीज़ों, आए हम देखते हैं आस्तर की किताब, उसका 4 बाब और उसकी हम 16 आयत को देखते हैं कि जा और सोसन में जितने यहूदी मौजूद हैं उनको इकट्ठा कर, और तुम मेरे लिए रोज़ा रखो और 3 रोज़ तक दिन और रात ना कुछ खाओ ना पियो। मैं भी और मेरी सहेलियां इसी तरह से रोज़ा रखेंगी, और ऐसे ही मैं बादशाह के हुजूर जाऊंगी जो आइन के ख़िलाफ़ है, और अगर मैं हलाक हुई तो हलाक हुई, आमीन। तो मेरे अजीज़ों, आस्तर ने भी अपनी कौम के लिए, उसकी बहाली के लिए रोज़ा रखा, ताकि कौम रिहाई पाए। आज यही वक्त हम पर है, हम अपनी कौम के नौजवान बेटों बेटियों के लिए, अपने बच्चों के लिए खुदा से रोज़ा रख कर दुआ करें, ताकि रूल कुदस का मसा हो। और हम खुदा की, जब हम रोज़ा रखते हैं मेरे अजीज़ों, तो हम अपने ईमान को और मजबूत करते हैं, क्योंकि ईमानदार ही रोज़ा रखता है, क्योंकि उसका ईमान होता है कि खुदावंद कुदरत वाला है, इख्तियार वाला है, जलाल वाला है, वो हमारी हर एक ज़रूरत को पूरा करेगा, वो हम पर रहम की नज़र करेगा, तभी हम रोज़ा रखते हैं और फिर हमारा ईमान और मजबूत होता है। मेरे अजीज़ों, हम रोज़ा रखें अपने ख़ानदानों के लिए, उनकी बहाली के लिए, हर एक चीज़ के लिए, अपने ईमान के लिए, अपने बच्चों के ईमान के लिए, ताकि खुदावंद हमें ईमान की मजबूती अता करे और इस बुरे वक्त में खुदावंद हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, हमें खुदावंद अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे, रूह का मसा दे मेरे अजीज़ों, और हम खुदावंद में बढ़ते और तरक्की करते चले जाएं। और खुदावंद जो है वो हमें अपनी बरकतों से नवाजे, हमारे ईमान को और मजबूत करे, ताकि हम ईमान में मजबूत होकर अपने लिए, दूसरों के लिए भी बरकत का
اور روحانی ترقی کا باعث بنے۔ اسی طرح میرے عزیزو، ہم جو خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، جب آپ نے کوئی خاص مقصد ہو آپ کی زندگی میں اپنے بچوں کی پڑھائی کے لیے، اگر آپ کے گھروں میں دکھ تکلیف بیماری ہے، بے روزگاری ہے، ہر طرح کی تکلیفیں ہیں، شیطانی قوتیں ہیں، تو آپ روزہ رکھیں تو میرے عزیزو خداوند آپ کی سنے گا، آپ کو روح کا مسا دے گا، آپ کی زندگی کو تبدیل کرے گا، اور آپ ہر ایک نعمت کو پالیں گے، آپ کے گھروں میں شفا آئے گی۔ اگر ہم سے کوئی خطا گناہ ہو گیا، خداوند معاف کرے گا، ہمارے گھروں میں بحالی راست بازی آئے گی، خداوند ہمیں روحانی طور پر رہنمائی کرے گا، اور ساری نعمتیں اور برکتیں ہم پر نچھاور کرے گا، آسمان کے دریچوں کو کھولے گا، اور ہم نئے ہو جائیں گے، اور خداوند کے روح میں بڑھتے اور ترقی کرتے چلے جائیں گے میرے عزیزو۔ اور ہم خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے دیکھتے ہیں متی کی انجیل اور اس کا 6 باب، اور اس کی ہم 16 اور 17 آیت کو دیکھتے ہیں۔ کیونکہ خداوند نے بھی جب صلیب پر چڑھایا جانا تھا تو روزہ رکھا، اپنی ایمان کو اور اپنی روح کو اور زیادہ طور پر مضبوط کرنے کے لیے، اور پاک روح کو لینے کے لیے، کیونکہ وہ تو پاک روح ہے، وہ خدا کا بیٹا ہے، وہ سب کچھ کر سکتا تھا، لیکن اس نے ہمیں ایک مثال دی کہ جب ہم پر دکھ تکلیف مصیبت آئے تو ہم روزہ رکھ کر خداوند کے آگے گڑ گڑائیں، تو خداوند ساری آزمائشوں کو، بیماریوں کو دور کرے گا، اور ہماری زندگیوں کو تبدیل کرے گا۔ اور ہمیں کیسے روزہ رکھنا ہے، جسمانی طور پر، روحانی طور پر، آئیے دیکھتے ہیں خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے متی کی انجیل، اس کا 6 باب، اس کی 16 اور 17 آیت۔ اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ آمین۔ میرے عزیزو، خدا کی مرضی کے لیے، خدا کو خوش کرنے کے لیے، اور اپنی ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے، اپنے گھر کی بحالی کے لیے، شفا کے لیے روزہ رکھیں، تاکہ صرف خداوند کا اور آپ کا رابطہ ہو، اور خداوند جانے کہ آپ نے روزہ کس مقصد کے لیے رکھا ہے، اور خداوند آپ کو روح کا مسا دے، اپنے جلال کے لیے، اپنی قدرت کے لیے استعمال کرے، سارے دروازوں کو کھولے۔ میرے عزیزو، ان روزوں کے ایام میں اپنے آپ کو بدلیں۔ یہ نہیں کہ ہمارے گھر میں لڑائیاں جھگڑے ناراضگیاں بدعتیں ہیں، نفرتیں ہیں، اور ہم روزہ کھلوا رہے ہیں، روزے کی شکر گزاری کر رہے ہیں۔ میرے عزیزو، یہ باتیں خداوند نے قبول نہیں کرنی جب تک ہمارے اپنے دلوں کو، اپنی روح کو تبدیل نہیں کریں گے، اپنی سوچوں کو تبدیل نہیں کریں گے، اور ان سوچوں کو، ان نفرتوں کو تبدیل کرنے کے لیے آپ خداوند کے آگے جھکیں، اس کی مرضی کو معلوم کرنے کے لیے روزہ رکھیں، خاص مقصد کے لیے روزہ رکھیں۔ آج ہمیں اپنے آپ کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، خداوند کے روح کو مانگیں تاکہ وہ ہمیں روح کی معموری حکمت دے، ہمارے دلوں سے نفرتیں، غصے، بدعتیں، لڑائیاں جھگڑے، خاندانوں میں نا اتفاقیوں کو ختم کرے۔ اس مقصد کے لیے میرے عزیزو روزہ رکھیں، تاکہ ہم محبت اور پیار سے رہیں، خداوند کے اس حکم کو پورا کریں کہ ہم پیار اور محبت سے خاندانوں میں رہیں، اپنی اولاد کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، ان کی بحالی کے لیے، روحانی بحالی کے لیے روزہ رکھیں، تاکہ خداوند ہم سب کو برکت دے۔ اور خداوند، میں منت کرتی ہوں کہ جہاں جہاں یہ تیرا کلام سنا جائے، پڑھا جائے، خداوند سوچوں کو، دلوں کو تبدیل کر، ہر شیطانی بندھن ٹوٹے، اور سب لوگ خداوند تیرے آگے جھکے، تیری روح کا مسا پائیں، برکتیں پائیں۔ یہ سب کچھ میں تیرے پاک جلالی اور قدرت والے نام کے وسیلہ سے دعا مانگتی اور پا لیتی ہوں۔ آمین۔ جے مسیح کی۔